आजादार मजलूम करबला यही वजह है कि जब भी बोला समझा तो पूछा जाता बोला सबसे ज्यादा तकलीफ तो हुई लोग कहते थे अशाम अशाम अशाम। मिनहाल ने पूछा बोला शाम में आखिर ऐसा क्या हुआ आपको शाम नहीं भूलती। लोग कहा मिनहाल ने खुद रे मुझे मिनहाल जब हमारा काफिला बाजार शाम में पहुंचा हमें कैसे यहूदियों के बाजार में ले जाया गया। जैसे हमारा काफिला यहूदियों के बाजार में पहुंचा एक मुनादी ने निदा दे के कहा यहूदी मोहल्ले वाले दंगे खैबर में अली ने तुम्हारे अबूबकर को कत्ल किया था। जिस किसी ने अली से बदला लेना हो आज अली की बहू बेटियां कैद हो गए तुम्हारी मेहमान है। अजादार इमाम सज्जाद कहते जैसे ऐलान हो रहा था उस मोहल्ले की खवातीन छतों पे आई। फिलहाल इसके बाद किसी ने हमें पत्थरों से मारा किसी ने हम पे उबलते हुए पानी गिराया किसी ने हम पर आग बरसाई। फिलहाल जब हमने बाजार भूल किया हमारी ये हालत थी। मैंने फूफी ज़ैनब को न पहचाना अजरुकुम अल्लाह फूफी ज़ैनब ने मुझे न पहचाना। हम दोनों मिल के अकबर की मां को न पहचान सके। अजरुकुम अल्लाह अजरुकुम अल-ज़हरा। अज़ाने आवाज़ ऐसे गिरिया बुलंद करो जैसे जनाजे वाले घर में होता है। अज़ादार आले मजलूम करबला में हाथ लगा बोला आखिर शाम में इसके अलावा और क्या हुआ। फरमाया मिनहाल तुझे क्या बताऊं। मिनहाल में एक बाजार है जिसका एक दरवाजा है जिसे बाबू साहब कहा करते हैं। वहां पर अली की उस बेटी ने 15 अज़ाने खड़े होने सुनी जिसके एहतराम में हुसैन खड़े हुआ करते थे जिसके एहतराम में अब्बास खड़ा हुआ करते थे। पहले बोला इसके बाद क्या हुआ। लोग कहने लगे मिनहाल जैसे ही 15 अज़ाने सुनी जब मैं पूछना जालिमों बताओ अब कितनी देर है तो मुझे हंस हंस के कहते थे अभी नाचने वाली नहीं आई अभी शराब पीने वाले नहीं आए अभी तमाशा देखने वाले नहीं आए। अज़ादार इमाम सज्जाद कहते मिनहाल एक ऐसा वक्त भी आया मैं सज्जाद का सबर जवाब दे गया। कहने लगा बोला क्या हुआ। कहते जैसे ही 15 अज़ाने सुनने के बाद वो बाबू साहब खुला मेरी पुतले को बाजार में दाखिल किया गया। मिनहाल इतना रश था एक कदम उठाती थी मेरी पुत्री दूसरे कदम तक आजाद हो जाती थी। कहते मेरी पुत्री थक गई थक के अली की बेटी जमीन पे बैठ गई। अजरुकुम अल्लाह जैसी अली की बेटी बैठी अज़ादार शिकर ताज़ी हवा लेके आया मेरी पुत्री की पुष्ट में बरसाया। जल्दी से तरफ के ज़ैनब उठी रुख मदीने की जानिब कर लिया। रो के कहा दादा बहुत अच्छा अजर मिल रहा है। अजरुकुम अल-ज़हरा। अज़ादार ने मजलूम करबला इसके बाद सैयद सज्जाद बिन मिनहाल एक ऐसा वक्त भी आया मुझ जैसे साबिर इमाम ने मौत की तमन्ना की मौत की दुआ की। कहने लगा बोला वो कौन सा वक्त था। कहने लगे मिनहाल मुझे वो वक्त नहीं भूलता जब दरबार यजीद में मलऊन तख्त में बैठा हुआ था शराब के नशे में धुंध था और बार बार पूछता था इनमें ज़ैनब कौन है इनमें अली की बेटी कौन है। अज़ादार उस वक्त इमाम ने मिनहाल मैंने दुआ की काश आज सज्जाद मर गया होता ये वक्त न देखता। अजरुकुम अल-ज़हरा। अज़ादार ने मजलूम करबला सैयद सज्जाद में बड़ा मुश्किल वक्त गुजारा बाज़ार शाम में। अज़ादारों आपने सुना है कि मोरा की गर्दन में तोप डाला हुआ था। अज़ादारों वो आम तोप न था उस तोप के अंदर बच्चियां लगी हुई थी। अज़ादारों ने मजबूर करबला वो खारदार तोप था वो बच्चियां सैयद सज्जाद की गर्दन में छुपी हुई थी। अज़ादारों ने मजबूर करबला यही वजह है
لوگوں کو کہا میرے نانا کے صحابی تجھے اللہ جزائے خیر عطا فرمائے جنگ نہ کرنا میرے ساتھ میری پھوپھیاں بھی آئی ہوئی ہے میرے ساتھ میری ماں بھی آئی ہوئی ہے نہیں چاہتے ہم پتھر بچے علی کی بیٹیاں پہلے بڑے بچے کھا رہی ہے اب مزید کے کھائیں کہنے لگا مولا میں رسول کو کیا منہ دکھاؤں گا میں اپنے وقت کے امام کی تو سنت نہ سنا روز نہا میرے نانا کے صحابی اگر تو میری کچھ مدد کرنا چاہتا ہے تو اس طرح کا اپنا امامہ اتار اس نے اپنا امامہ اتارا کہا امامے کو کھول اس نے امامے کو کھولا کہا اس کے ذرا پٹی بنا کے میری گردن کے پیروں کے درمیان میں رکھ دے جب تک یہ پٹی رہے گی مجھے آرام ملتا رہے گا میں تیرے لیے دعا کرتا رہوں گا اجرکم اللہ ایسے ہی اہل بیت کے کرامے کے جن کے لاشے پہ جس نے غسل دیا تھا غسل دینے والے نے چیخے مار کے ماتم کیا ازاداران مجموع کربلا 3 شہید ایسے ہیں جو رونے کی نیت سے آئے ہو پہلی شہیدہ کا نام ہے جناب فاطمہ الزہرا اجرکم اللہ جب علی زہرا کو غسل دینے لگے علی کی چیخیں بلند پہ آئی سلیمان نے بعد میں پوچھا یا علی آپ تو ہمیں منع کرتے تھے کہ بلند آواز میں لڑے آخر ایسا کیا ہوا آپ کی چیخیں بلند پہ گئی میں کہا سلیمان کیا بتاؤں جب میرا ہاتھ پسلیوں پہ گیا زہرا کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھی اجرکم اللہ جب میرا ہاتھ بازو پہ گیا زہرا کا بازو سوجا ہوا تھا اجرکم اللہ دوسرا جنازہ ہے 4 سالہ سکینہ کا اجرکم اللہ جس میں غسل دینے والا نے میرے پہ ماتم کیا ازاداروں 10 سالہ جو سکینہ پہ غسل دینے آئی تھی جیسے ہی اس نے سکینہ کا لاشا خاکی زندان پہ پڑا دیکھا اس نے ماں پہ ماتم کیا اور بہوش ہو گئی ازاداروں میں مجھے ہوش آیا رو کے کہنے لگی اس بچی کی ماں زندہ ہے ازاداروں نے ایسے پوچھا آقا زادی زینب نے بڑھ کے پوچھا کیا ہوا اس کی ماں نے کیوں پوچھتی ہو رو کے کہنے لگی میں نے ساری زندگی میتوں میں غسل دیا ہے لیکن میں نے ایسی میت نہیں رکھی میں پوچھنے صرف یہ چاہتی ہے اس بچی کو بیماری کیا تھی اجرکم اللہ اس بچی کو کون سی بیماری تھی کہ اس کے پورا بدن زخمی ہے اس کے پورے بدن پہ نیل کے نشان ہے اللہ کی سوال نہ تھا پورے زندان میں پہرا کر پر ہوا زینب نے رو میں کہا بیوی کاش تو بابا شام کے رستے میں ہمارے ساتھ رہتی تو دیکھتی کہ اس بچی کو کیا بیماری تھی اجرکم اللہ اور ازادار آخری جملہ تیسرا جنازہ جس پہ غسل لینے والے نے ماتم کر کے رویا وہ تیرا میرا 5واں امام محمد باقر ہے جب اپنے بابا سجاد پہ غسل دینے لگا جیسی قمیص کو اتارا امام کی نگاہ گردن پہ گئی گردن کا گوشت بھی کھا چکا تھا ازادار جب کنڈلیے پہ پڑی کنڈلیے کا گوشت بھی ختم ہو چکا تھا ازاداران مجموع میں کربلا رو رو کے کہتے تھے ہائے میرا غریب بابا ازاداران مجموع میں کربلا جیسے ہی امام محمد باقر رونا شروع کیا ازاداروں نے اپنے بابا کو غسل بھی دیا اپنے بابا کو کفن بھی دیا لیکن ازاداران مجموع میں کربلا جیسے ہی کفن دیا تھوڑی دیر کے بعد کیا دیکھا وہ کفن خون میں تباہ ہو گیا ازادار امام نے رو کے کہا بابا اب تو خون رونا بند کر دے میری زندگی سے زینب